अगर कोई अपना भला चाहता है उसे चाहे जिसको खुदा चाहता है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात, आपकी खिदमत में रोज़ों से मुताल्लिक़ा मसाइल के बयानात चल रहे हैं। पिछले प्रोग्राम में हमने आपकी खिदमत में उन चीज़ों के बारे में मसाइल बयान किए थे जिनसे रोज़ा टूटता तो नहीं है लेकिन रोज़े में कराहत पैदा हो जाती है। आज आपकी खिदमत में उन मसाइल को ज़िक्र किया जाएगा कि किस तरह रोज़ा टूटने पर क़ज़ा लाजिम होती है, कौन कौन सी सूरतें हैं कि जिनमें अगर रोज़ा तोड़ दिया जाए या टूट जाए तो कफ़ारा भी लाजिम होता है। फिर क़ज़ा अदा करने का तरीक़ा क्या है, कफ़ारे की सूरतें क्या होंगी, इंशाअल्लाह इस पर भी हम तफसीली कलाम करेंगे। सबसे पहले आप एक उसूल याद रखिएगा, बल्कि हम चंद ऐसे उसूल अर्ज़ करेंगे जिससे इंशाअल्लाह क़ज़ा और कफ़ारे के बारे में मसाइल वाज़ेह हो जाएंगे कि किन सूरतों में सिर्फ़ क़ज़ा होती है और किन सूरतों में क़ज़ा के साथ साथ कफ़ारा भी लाजिम होता है। इसमें पहले एक मसला याद रखिए कि अगर रोज़ा कोई जानबूझकर तोड़ता है मसलन, तो ये एक जुर्म है, ये अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी है, अल्लाह ताला के हुक्म की मुमानअत वाला काम है। तो अगर कोई ऐसी सूरत हो कि जिससे ये साबित हो जाए कि इंसान ने जानबूझकर रोज़ा तोड़ा है जबकि उसको रोज़ादार होना याद भी था, तो हम कहेंगे कि इसका जुर्म कामिल है, क्योंकि रोज़ा याद है, कोई बाकायदा उज़्र भी नहीं है, इसके बावजूद रोज़ा तोड़ रहा है, तो इसने क़स्दन अल्लाह तबारक व तआला की नाराज़गी को मोल लिया और जानबूझ के रोज़ा तोड़ा। इसने बहुत बड़ा जुर्म किया और जुर्म ऐसा है कि इसमें कोई इसका उज़्र नहीं, लिहाजा ये जुर्म कामिल कहलाएगा। तो जब जुर्म कामिल साबित होता है तो उस सूरत में क़ज़ा के साथ साथ कफ़ारा भी लाजिम होता है, यानी एक रोज़ा रखना होगा और इसके बाद कफ़ारे के रोज़े वग़ैरह होंगे जिनकी सूरतें इंशाअल्लाह हम आगे अर्ज़ करेंगे। और अगर किसी मकाम पे साबित हो जाए कि जुर्म कामिल नहीं है बल्कि जुर्म नाक़िस है, उसने जानबूझकर रोज़ा तोड़ने का इरादा नहीं किया है बल्कि और आज़ार वग़ैरह इसमें शामिल हो जाएं और रोज़ा टूट जाए, तो फिर कफ़ारा नहीं होता बल्कि क़ज़ा होती है। तो ग़रज़ ये कि पहले आप एक उसूल याद रख लीजिएगा कि अगर जुर्म कामिल होगा तो इस पर क़ज़ा और कफ़ारा दोनों हैं, अगर जुर्म नाक़िस होगा, कामिल नहीं है, तो सिर्फ क़ज़ा है, कफ़ारा नहीं होता। अब वो सूरतें क्या क्या हैं कि जिनमें जुर्म नाक़िस कहलाएगा, जुर्म कामिल नहीं होने पाता, वो सूरतें आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ ताकि मसला और बहुत अच्छी तरीक़े से वाज़ेह हो जाए। मसलन एक मसला याद रखें कि किसी कोई सहरी कर रहा था और उसे वक्त का एहसास नहीं रहा, हत्ता कि वो सहरी बंद होने के बाद भी खाता पीता रहा। फिर किसी ने याद दिलाया, अरे भाई टाइम ख़त्म हो गया, आप तो खा रहे। तो अब ऐसी सूरत में चूँकि सहरी बंद होने के बाद उसने खाया पिया है, लेकिन यहाँ पर रोज़ा तोड़ने का क़स्द नहीं है, अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी का इरादा नहीं है, तो अगरचे इससे जुर्म तो सरज़द हुआ है लेकिन ये नाक़िस है, लिहाजा इस मकाम पर सिर्फ क़ज़ा होगी, कफ़ारा नहीं होगा। इसी तरीक़े से मसलन को ज़ौजा के करीब था और उसने क़ुर्बत चाही, क़ुर्बत उसने की, हत्ता कि रोज़ा बंद हो गया, इन दोनों का एहसास नहीं रहा और बाद में जब वक्त देखा तो मालूम हुआ कि दौरान क़ुर्बत ही रोज़े का वक्त यानी सहरी का टाइम पूरा हो चुका था, फ़जर का वक्त शुरू हो गया था। तो गोया कि ये क़ुर्बत जो है रोज़े की हालत में वाक़ हुई है, ऐसी सूरत में रोज़ा टूट गया है। लेकिन यहाँ पर भी चूँकि भूले से ऐसा हुआ, वक्त वग़ैरह नहीं देखा था, लिहाजा इस पर सिर्फ क़ज़ा है, कफ़ारा नहीं होगा। और शायद आपको याद हो कि हमने पहले शुरू में मसला अर्ज़ किया था कि अवामुन नास में जो ये बात मशहूर है कि सहरी बंद उस वक्त करेंगे जब अज़ानें मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो जाएं, ये गलत मसला है, क्योंकि अज़ान फ़जर के लिए ज़रूरी है कि वो सहरी बंद होने के बाद ही दी जाए, वरना अज़ान होगी ही नहीं। तो जिसने अज़ान के बीच में खाया उसने गोया कि सहरी बंद होने के बाद खाया, और जिसने सहरी बंद होने के बाद खाया उसका रोज़ा टूट जाएगा। लेकिन यहाँ पर भी चूँकि रोज़ा तोड़ने का क़स्द नहीं पाया जा रहा, अल्लाह ताला की नाफरमानी के इरादा नहीं है, लिहाजा जुर्म नाक़िस हुआ। जब जुर्म नाक़िस है तो यहाँ पर भी सिर्फ क़ज़ा होगी, कफ़ारा नहीं होगा। इसी तरीक़े से एक सूरत इसकी ये भी बयान की गई है कि किसी ने खाना वगैरह खाने पर या रोज़ा तोड़ने पर मजबूर कर दिया,
مجبوری کی وہی صورت ہے جس کو ہم اکراہ شرعی کہتے ہیں. میں نے آپ کو بیان کی تھی کہ کسی نے صحیح دھمکی دی کہ اگر تم روزہ نہیں توڑو گے میں تمہیں جان سے مار دوں گا یا تمہارا کوئی عضو خراب کر دوں گا, چہرہ بگاڑ دوں گا, ہاتھ وغیرہ کاٹ دوں گا, اور اس روزہ دار کو یقین ہے کہ اگر میں اس کی بات نہیں مانوں گا تو یہ کر گزرے گا. تو ایسی صورت میں بھی چونکہ اب روزہ توڑنے کا ارادہ اللہ کی نافرمانی کی صورت میں نہیں ہے بلکہ اپنے آپ کو ایک بہت بڑے خطرے سے بچانا مقصود ہے, لہذا اس صورت میں بھی روزہ توڑنے پر فقط قضا ہے, کفارہ وغیرہ نہیں ہے. اور یہ یاد رکھیں کہ اس اکراہ شرعی کی صورت میں یعنی اس طرح مجبور کیے جانے کی صورت میں اگرچہ انسان پھر خود کھائے اور مطلب اپنے ہاتھ سے کھائے, ضروری نہیں کہ کوئی دوسرا منہ میں ڈالے, اپنے ہاتھ سے کھایا اور کھاتے ہوئے اس کے نفس کو لذت بھی محسوس ہوئی, مثلا کھانا بڑا مزیدار تھا, اس نے کھایا تو مزہ آنے لگا, لیکن مجبور ہے بیچارہ نہیں کرتا ہے تو یہ مار دیتا ہے, تو اس مزہ آنے کی وجہ سے ہم یہ نہیں کہیں گے کہ جرم کامل ہو گیا اور اب اس پہ کفارہ لازم ہے, کیونکہ اصل میں جو بنیادی سبب ہے وہ کوئی اور ہے, لہٰذا اب اس پر صرف قضا ہوگی, کفارہ نہیں ہوگا. اس میں ایک مسئلہ یہ ہے کہ ایک اصول یہ بھی یاد رکھیے کہ بعض اوقات بعض چیزوں سے روزہ نہیں ٹوٹتا. انسان سے وہ کام ہو گئے اور اس نے یہ گمان کیا کہ شاید میرا روزہ ٹوٹ گیا ہے, اور یہ گمان کرنے کے بعد اس نے پھر جان بوجھ کر روزہ توڑنے والا کوئی کام کر لیا, تو اب اس پر بھی فقط قضا ہوگی, کفارہ نہیں ہوگا, کیونکہ یہاں پر روزہ توڑنا گمان کی غلطی کی وجہ سے ہوا ہے, لہذا شریعت رعایت دے گی اور اس صورت میں قضا وغیرہ نہیں, کفارہ وغیرہ نہیں ہے بلکہ صرف قضا ہے. مثال کے طور پر کسی نے بھول کر کھا پی لیا. میں نے پچھلے پروگرام میں آپ کو حدیث پاک عرض کی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے شخص کے بارے میں فرمایا تھا کہ یہ اپنا روزہ پورا کرے کیونکہ اسے اللہ تبارک و تعالی نے کھلایا اور پلایا ہے. اب کسی نے بھولے سے کھا پی لیا, اس کو مسئلہ ذہن میں نہیں تھا, اس نے کہا لو جی میرا تو روزہ ٹوٹ گیا, اب ٹوٹ گیا تو میں کھا ہی لیتا ہوں, تو اس نے بعد میں جان بوجھ کر کھایا. تو پہلے روزہ نہیں ٹوٹا تھا لیکن جب جان بوجھ کر کھایا تو روزہ ٹوٹ گیا, لیکن یہاں پر چونکہ اللہ کی نافرمانی کا قصد نہیں ہے, روزہ توڑنے کا ارادہ نہیں ہے بلکہ گمان کی غلطی کی بنا پر ایسا ہوا, لہٰذا صرف قضا ہے, کفارہ نہیں ہے. اسی طریقے سے مثلا بھول کر اس نے قربت کی تھی زوجہ سے, پھر اس کو یاد آ گیا اور مطلب اس کے بعد پھر اس نے کہا چلو جی اب تو روزہ ٹوٹ ہی گیا ہے, حالانکہ بھول کر کی تھی, اور پھر اس نے مطلب روزہ توڑنے والا کوئی فعل کر لیا, تو اس پر بھی قضا ہوگی. اسی طرح دوپہر کو اٹھا اور دیکھا کہ احتلام ہو چکا ہے اور اس نے گمان کیا کہ شاید احتلام سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے اور اس کے بعد جان بوجھ کر کھا پی لیا, تو اس پر بھی صرف قضا ہے, کفارہ نہیں ہوگا. اسی طریقے سے ہم نے قے کا مسئلہ آپ کو عرض کیا کہ جان بوجھ کر اگر قے کریں گے تو روزہ ٹوٹے گا. اب ہوا یہ کہ اس کو خود بخود بہت ساری قے آ گئی اور اس نے سمجھا کہ شاید وومیٹنگ سے میرا روزہ ٹوٹ جائے گا, اور اس کے بعد اس نے جان بوجھ کر کھا پی لیا, تو چونکہ اس کا روزہ نہیں ٹوٹا تھا لیکن قصد نافرمانی نہیں پایا گیا, اس لیے اس کا روزہ تو ٹوٹ گیا, قضا ہوگی, کفارہ وغیرہ نہیں ہوگا. اسی طریقے سے یاد رکھیں کہ کوئی بھی ایسی چیز کھائی کہ جس سے طبیعت نفرت اور کراہت کرتی ہو, طبیعت اس کو ناپسند کرتی ہو, اس چیز کو استعمال کیا, کھا پی لیا, اب چاہے روزہ یاد بھی ہو, جان بوجھ کر بھی ایسا کرے, تب بھی اس پر قضا ہوگی, کفارہ نہیں ہوگا. مثال کے طور پر روئی تھی, اس کو کھا گیا. اب روئی تو ویسی مطلب نہیں چبائی جائے گی, طبیعت اس سے نفرت و کراہت کرتی ہے, اب کس نے روئی کھا لی, اندر نگل لی, تو اس پر قضا ہے, کفارہ نہیں ہے, کیونکہ یہاں پر بھی جرم ایک لحاظ سے ناقص ہے. ناقص اس اعتبار سے ہے کہ کامل اس وقت ہوتا جب روزہ توڑنے کا ارادہ ہو